बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 29 सितंबर है, साल 2021। रात गए एफआईए ने शहबाज शरीफ को एक बड़ा सरप्राइज दिया है। एच ब्लॉक मॉडल टाउन के अंदर दौड़ें लगी हैं। एतजाज हसन ने आले शरीफ की एक मरतबा फिर बैंड बजा के रख दी है। ईरान की तरफ से पाकिस्तान की चौकी पर एक दहशत गर्दाना हमला हुआ है और 10 दहशत गर्दों को वजीरिस्तान के अंदर मुसल्लह अफवाज ने उड़ा दिया है। इस खबर से हम आज की वीडियो का आगाज करेंगे। जब से अफगानिस्तान के अंदर तालिबान ने टेक ओवर किया है, हमने देखा है कि ईरान जो पाकिस्तान का हमसाया और बरादर मुल्क है, उसके तेवर बदल गए हैं। शायद वो समझता है कि पाकिस्तान जो है वो ईरान के मामलात के अंदर मुदाखलत कर रहा है और वहां पर जो ईरान के मफादात हैं वो मुतासर होने का खतरा है। इसलिए हमने देखा कि इससे कबल भारत के साथ एक आम मुआहदा ईरान का मनसूख हुआ और चाइना के साथ उसकी दोस्ती में इजाफा हो रहा था और सी पैक के अंदर शामिल होने की वजह से पाकिस्तान और ईरान मजीद करीब आ रहे थे। लेकिन हालिया डेवलपमेंट के बाद ईरान और भारत के जो ताल्लुकात हैं वो दोबारा बेहतरी की तरफ गामजन है। अब आज एक अटैक हुआ है ईरान के इलाके से। ISPR ने बाकायदा प्रेस जो स्टेटमेंट है वो जारी की है कि उस ईरान के सरहदी इलाके के अंदर से एक दहशत गर्दाना हमला हुआ है और एक पाकिस्तान की जो FC की चौकी है उसको टारगेट किया गया है। पाक फौज का एक जवान मकबूल शाह वो शहीद हुआ है और एक जवान जख्मी हुआ है। बलूचिस्तान का इलाका चोकब है, यहाँ पर ये वाकया पेश आया। अब ये तो नहीं कहा जा सकता कि इसके अंदर ईरान की हुकूमत मुलव्वस है, लेकिन बहरहाल ईरान के जो आला हुकाम है उनके सामने पाकिस्तानी हुकूमत ने मामला रख दिया है कि आपकी जो सरहद है, आपकी सरजमीन, वो दहशत गर्दों ने इस्तेमाल की है और इस हवाले से आपको जवाब देना पड़ेगा। देखते हैं इसके अंदर क्या डेवलपमेंट्स होती हैं। दूसरी तरफ वजीरिस्तान, जनूबी वजीरिस्तान के इलाके के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक सर्च ऑपरेशन किया और सर्च ऑपरेशन के अंदर बड़ी कामयाबी मिली है। 10 दहशत गर्दों को वासले जहन्नम कर दिया गया और 4 उनके अंदर बड़े आर्म कमांडर थे और उनको भी वासले जहन्नम किया गया। ISPR के स्टेटमेंट के मुताबिक उनसे देसी साख्ता बारूदी सुरंगें बनाने और टारगेट किलिंग में वो लोग मुलव्वस थे। दहशतगर्द जनूबी वजीरिस्तान में बड़ी वारदातें करने की मनसूबा बंदी कर रहे थे। तो एक तरफ जहां पर यहाँ सियासी रस्साकशी शुरू होती है, दूसरी तरफ मुसल्लह अफवाज, हमारे दीगर सिक्योरिटी फोर्सेस वो मिलकर जॉइंट वेंचर के जरिए पाकिस्तान की सरहदों को महफूज करने की कोशिश कर रही होती हैं। एक तरफ अंदरूनी दुश्मन, एक तरफ बैरूनी दुश्मन, तो हर सतह पर उनका कला कमा करने की कोशिश हो रही होती है। इसी वजह से पाक फौज पर जो है वो मुसल्लह अफवाज पर पाकिस्तानी कौम फख्र करती है और जो बैनुल अक़वामी ताकतें हैं और कुछ गैर मुल्की जो एजेंसीज हैं जो पाकिस्तान को मुस्तहकम नहीं देखना चाहती, उनका टारगेट भी मुसल्लह अफवाज होती है। इसलिए वो इस तरह के यहाँ पर जो टाउट हैं उन पर मेहनत करते हैं। ऐसा बयानिया बनाने की कोशिश की जाती है ताकि अवाम और मुसल्लह अफवाज के दरमियान जो मोहब्बत का रिश्ता है इसको किसी तरीके से खत्म किया जा सके। लेकिन इंशाअल्लाह ये इनकी तमाम तर जो साजिशें हैं वो नाकाम होंगी। अब हम आते हैं एतजाज एहसन पर। आपको इल्म है एक मैरे कानून है, पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है, लेकिन कुछ ऐसी उनकी संजीदा बातें होती हैं जिस पर वो पीपल्स पार्टी का जो बयान होता है, बयानिया, उसके भी वो मुखालफ चले जाते हैं और दबंग किस्म का वो तजजिया देते हैं। जो डेवलपमेंट्स अभी हालिया हुई हैं, यहाँ लंदन के अंदर आपको इल्म है एक फैसला हुआ जिस पर जो है वो मशकूक ट्रांजैक्शन थी और उस पर डंडोरा पीटा जा रहा है। मिठाइयाँ अब वापस होना शुरू हो गई हैं। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल के अंदर आज काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम के अंदर एतजाज एहसन जो है उनका तबसरा दिया गया तो उन्होंने कुछ बड़ी आम बातें की है और उन्होंने एक तो बताया है कि शरीफ खानदान अक्सर झूठ बोलता है। वो 2 नंबरी उनकी पहले भी मशहूर है, कैलबरी फोंट हो या कतरी खत हो। उन्होंने कहा कि कतरी खत एक मरतबा आया, इसी तरह का माहौल बनाया गया, डंडोरा पीटा गया, लेकिन आज उस कतरी खत का वो नाम लेने के लिए भी तैयार नहीं है क्योंकि उनको पता है कि ये एक जाली किस्म का खत था। दूसरा, उन्होंने कैलबरी फोंट का जो है वो ज़िमनन जिक्र किया, लेकिन इसके साथ उन्होंने बताया कि जज अरशद मलिक की जो वीडियो है उसका बड़ा डंडोरा पीटा जाता है। लेकिन मैं हमेशा कहता रहा हूं कि अगर तो ये वीडियो एडिट शुदा नहीं है, असली वीडियो है, तो यकीनी तौर पर नवाज शरीफ के तमाम मुकदमात इस वीडियो के जरिए खत्म हो सकते हैं। लेकिन अब अगर नवाज शरीफ जेल में है तो उसकी जिम्मेदार मुस्लिम लीग नून और मरियम नवाज है, क्योंकि ये अगर वीडियो असली है और इसको पूरी तरह पेश कर दिया जाए तो ये हो ही नहीं सकता कि शरीफ खानदान के जो तमाम मुकदमात है नवाज शरीफ से रिलेटेड वो खत्म ना हो। तो इसका मतलब है उन्होंने अदालत के अंदर वो एविडेंस के तौर पर पेश नहीं किया, तो ये वादे करता है कि ये दरअसल एडिट शुदा एक वीडियो थी।
انہوں نے کچھ ایسی باتیں کی جن کا تعلق جو ہے یقیناً شریف خاندان کے جو مفادات ہیں ان کے خلاف تھا، ان کو وہاں سے کاٹ دیا گیا، اور اگر ایڈٹ نہ ہوتا تو یہ پروف کے طور پر عدالت کے اندر ویڈیو پیش کی جاتی۔ اب اسی طرح وہ کہتے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہے، جو حالیہ فیصلہ آیا اور جس کے اندر مشکوک ٹرانزیکشن کا معاملہ تھا، اور نیشنل سیکیورٹی جو ایجنسی ہے انہوں نے جس طریقے سے برطانیہ کے اندر تحقیقات کی، یہ 10 ستمبر کو فیصلہ آیا، اور اب 18 دن کے بعد 17 دن کے بعد اس کو ریلیز کیا جا رہا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے اس کی باقاعدہ منصوبہ بندی کی گئی ہے کہ کس طریقے سے اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے، اور گزشتہ ویڈیو میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ کس طریقے سے چند جو صحافی ہیں، جو نوکر اور چاکر قسم کے، چوکیدار قسم کے صحافی ہیں، مختلف ٹی وی چینلز کو وہ نمائندے ہیں وہاں پر لندن کے اندر، اور ہر وقت وہ شریف خاندان کی چوکٹ پر جو ہے وہ وظیفے لینے کے لیے بیٹھے رہتے ہیں، اور ان کو خاص طور پر اس کے اندر استعمال کیا گیا ہے مبینہ طور پر۔ اور اب وہ بتا رہے ہیں کہ یہ سکرپٹڈ پورا معاملہ لگتا ہے، اور سکرپٹ بنا کر کے کس طریقے سے ہم نے اس کو ہائی لائٹ کرنا ہے، کس طریقے سے کمپین کرنی ہے، یہ باقاعدہ ایک ڈیزائن کیا گیا ہے، یہ اعتداد احسن کا کہنا ہے۔ اور دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ ہر طرف سے بری کا لفظ آ رہا ہے تو بریت کا لفظ استعمال نہیں ہو سکتا، چونکہ بریت کا لفظ استعمال ہوگا جب کوئی مقدمہ چلے گا، ٹرائل ہوگا، ایویڈنس ہوگی، جرح ہوگی، اس کے بعد ایک بندہ اگر بے گناہ قرار پاتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایکویٹل اس کی ہوئی ہے، بری ہوا ہے۔ تو یہ بریت کا جو لفظ ہے یہ بھی غلط طور پر یوز کیا جا رہا ہے۔ قطری خط کا انہوں نے ویڈیو سکینڈل کا ذکر کیا، اور دوسرا انہوں نے بتایا کہ یہ کیوں اس طریقے سے غلط بیانی کی جا رہی ہے۔ یہ اگرچہ مجسٹریٹ کی طرف سے یہ آرڈر ہے ڈی فریز کرنا اکاؤنٹس کو، لیکن یہ ایڈمنسٹریٹو فیصلہ ہے، یہ جوڈیشل فیصلہ نہیں ہے، عدالتی فیصلہ نہیں ہے۔ اور اس کو اس طریقے سے بیان کرنا کہ جناب بری ہو گئے ہیں، رہا ہو گئے ہیں، اور اب پاکستان اور دنیا بھر میں جہاں بھی کوئی ان کا جرم ہے وہ اب غلط ہے، جھوٹا ہے، یہ بالکل بے بنیاد قسم کا ہے۔ اور پہلے بھی یہ خاندان اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کرتا رہتا ہے۔ تو آج بڑی بھرپور طریقے سے کلاس لی ہے اعتداد احسن نے، یہ تو ایک بہت ہی بڑی ڈیولپمنٹ ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی ایک اور بڑی بات ہے جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، اور وہ ہے ایف آئی اے نے جو آج دبنگ ایکشن کیا ہے۔ اگرچہ یہ ایک معمول کی بات تھی، لیکن ایک دفعہ ایچ بلاک ماڈل ٹاؤن کے اندر ہلچل مچی، اور ان کو لگا ہے کہ شاید جو شہباز شریف ہے ان کی کہیں گرفتاری تو نہیں ہونے جا رہی۔ معاملہ کیا ہے کہ کہیں حکومت جو ہے وہ ایف آئی اے اور حکومت کا گٹھ جوڑ ہو گیا، اور اب جیسے سمجھا ہے کہ یہاں پر لندن کے اندر بڑا ریلیف ملا ہے شریف خاندان کو، تو اب یہ نیازی کو برداشت نہیں ہوا، اور انہوں نے ایف آئی اے والے لوگ بھیج دیے ہیں، اور وہ بھی رات کے ٹائم بھیج دیے ہیں۔ تو یہ بڑی ایک زیادتی ہے، لیکن معاملہ جو ہے وہ اور نکلا ہے، وہ کوئی اس طریقے سے نہیں تھا، لیکن پھر بھی بہرحال یہ ایک زبردست جو ہے وہ سرپرائز تھا ایک خاص دن کے اندر جب خوشیاں منائی جا رہی تھی۔ میں نے کل ویڈیو کے اندر تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کیا تھا کہ جو 5 صندوق ہیں ایف آئی اے نے جو پیش کیے ہیں ایویڈنس کے طور پر، اس کے اندر وہ پتی والا یعنی چائے والا، وہ چینی والا، ساتھ فروٹ والا، ڈرائی فروٹ والا، پھلوں والا، سبزیوں والا، اور مختلف دالیں بیچنے والے جو سارے لوگ ہیں وہ ان کے اکاؤنٹ سے پیسہ منتقل ہو رہا ہے شریف خاندان کو، یعنی شہباز شریف کو، اور اس مل کے ذریعے سلمان شہباز کو۔ اب یہ سارا جو منی لانڈرنگ کا دھندا ہے، اس کے اندر 7 ارب روپے کی مشکوک ٹرانزیکشنز ہیں، یعنی ایک تو ٹیٹیز والا معاملہ ہے، ایک 25 ارب روپے کے اندر یہ 8 جو ارب ہے یہ مشکوک ٹرانزیکشنز ہیں۔ اب ایف آئی اے جو ہے انہوں نے پچھلی پیشی پر بھی عدالت کو کہا کہ یہ ملزمان ہمارے ساتھ تعاون نہیں کر رہے، آپ نے ان کو ضمانت تو دی ہوئی ہے، لیکن ضمانت اس شرط پر دی جاتی ہے، ضمانت قبل از گرفتاری، کہ ملزمان جو ہے وہ اپنے جو سرکاری محکمے ہیں ان کو جو تفتیش کے لیے درکار ہوں گے تو وہ ان کے ساتھ تعاون کریں گے۔ انہوں نے ڈیٹ وائز لکھا کہ کس طریقے سے جب شہباز شریف کو پہلی مرتبہ ہم نے مراسلہ بھیجا کہ ان 5 سوالات کے جواب دے دیں تو انہوں نے جواب نہیں دیے، انہوں نے کہا میں اپنے وکیل سے مشورہ کروں گا۔ پھر جب جیل میں تھے وہ نیب کی کسٹڈی کے اندر، اس وقت بھی جو ایف آئی اے کی ٹیم گئی اور انہوں نے 5 سوالوں کے جواب مانگے، انہوں نے کہا جی ابھی میرا مشورہ نہیں ہوا، میں اپنے وکلاء سے مشورہ کروں گا، پھر آپ کو جواب دیں گے۔ عطا تارڑ صاحب جمع کروائیں گے۔ عطا تارڑ صاحب جو ہیں انہوں نے ایک آدھے صفحے پر لکھ کر جو جواب جمع کروایا وہ انتہائی جو ہے وہ تسلی بخش بالکل نہیں تھا۔ تو آج ایف آئی اے والے چونکہ آگے ڈیٹ آف ہیئرنگ ہے غالباً 9 اکتوبر ہے، تو اس سے قبل انہوں نے نوٹس بھیجا ہے شہباز شریف کو کہ آپ آئیے، تشریف لائیے، ذرا ان سوالوں کے
रिटर्न बेशक जवाब दे दें, भिजवा दें, जो भी तरीका अडॉप्ट करें, लेकिन हम आपको सवालनामा भेज रहे हैं और इस सवालनामे के अंदर आपने जाली अकाउंट्स और मनी लॉन्ड्रिंग के मामले पर जवाब देने हैं। अब बताया गया है जो आज नोटिस लेकर एच ब्लॉक मॉडल टाउन भी पहुंचे हैं और अपोजिशन लीडर का जो फैक्स नंबर है वहां पर भी ये बाकायदा तौर पर नोटिस भेज दिया गया है FIA की तरफ से और शहबाज शरीफ को 20 सवालों पर मुश्तमिल एक सवालनामा भिजवाया गया है। FIA ने 96H ब्लॉक मॉडल टाउन के अंदर ये सवालनामा फिर रिसीव करवाया है। कौमी असम्बली में बतौर अपोजिशन लीडर उनके चैम्बर में भी ये फैक्स करवाया है। ये वही सवालनामा है जिसके जवाबात लीगी सदर ने अभी तक जमा नहीं करवाए। FIA ने 8 अक्टूबर तक बदरिया फैक्स ईमेल के जरिए जवाब जमा करवाने की हिदायत की है। ज़राए के मुताबिक FIA जवाबात जमा न करवाने पर साबिक वज़ीर आला पंजाब शहबाज शरीफ के मुसलसल अदम तावन पर 9 अक्टूबर को अदालत में अपना जवाब जमा करवाएगा। तो इसके अंदर जो तमाम मनी ट्रेल ट्रांजैक्शन, चपरासियों के नाम पैसों का मुंतकिल होना, ये ड्राई फ्रूट चाय वाले सारे जो मामलात हैं इनके हवाले से सवालात किए गए हैं और जिसका जवाब वो हमेशा कहते हैं मैं पूछ कर दूंगा, मुझे क्या पता है, ये मेरे बेटे का मामला है, ये मेरी बीवी का मामला है, उनसे पूछिए। तो अब ये सवालात भेज दिए गए हैं। एक दफा बहरहाल ऐसा एक तासर कायम हुआ, हलचल मची, लेकिन फिर FIA का जो सवालनामा है ये रिसीव कर लिया गया और अब इसके जवाब शहबाज शरीफ को देने पड़ेंगे। देखते हैं आगे अदालती कार्रवाई किस तरीके से बढ़ती है और FIA किस तरीके से आपने लगाए गए इल्जामात को साबित करने में कामयाब होती है। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।